न्यू बोल्ड रोमांटिक नावल जा गई तुम। इसकी आहट पाकर वो मुतहम आवाज में बोला और इसकी तरफ करवट बदलकर करीब आया। इसका चेहरा राहीला से कुछ ही दूर आ गया था। राहीला ने नींद से भरी मंदी हुई आंखों से इसे देखा और कसमका कर जरा दूर होना चाहा, मगर बेड पर इतनी जगह न थी कि वो दूर हो पाती। नदीम ने इसके बाजू पे हाथ रखा और फिर इसका हाथ आहिस्ता आहिस्ता रेंगता हुआ इसके कंधे की तरफ आने लगा। इसने लंबी सांस ली और खामोशी से इसके हाथ को अपने बाजू पे हरकत करते हुए महसूस करने लगी। वो रात भर इसकी वहशत सहती रही थी। कांटे और नोचे जाने के निशान इसके कंधों और गर्दन के साथ साथ बदन के दीगर हिस्सों पर भी थे। वो इस रात भर सजा देता रहा, तड़पाता रहा। कुर्ब के लम्हों में वो जानवर बन जाता था। इसे राहीला की जरा परवाह नहीं रहती थी। अब भी वो मनमानी किए जा रहा था, लेकिन इससे शादी राहीला का अपना फैसला था। इससे वो दिन याद था जब वो नदीम से पहली बार मिली थी और इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हुई थी। तब तो वो यूनिवर्सिटी के फाइनल सेमेस्टर में थी। वो इसकी फ्रेंड का भाई था। वो अपनी फ्रेंड के बर्थडे पार्टी में इनके घर गई थी। बर्थडे तो मना ली इसने, लेकिन दिल हार बैठी। फिर वो बहाने बहाने से इनके घर जाने लगी। जल्दी वो भी इसमें दिलचस्पी लेने लगा। फिर वो तेज़ी से करीब आई थी। फ़ोन नंबरों का तबादला हुआ। रात भर तवील बातें होने लगी और वो बाहर मिलने लगे। पहले पार्क्स में, फिर रेस्टोरेंट्स में, फिर बात होटलों के बंद कमरों तक पहुंच गई। वो ज्यादा हैंडसम और पुरकशिश मर्द नहीं था, मगर अजीब तरह का एतमाद था और कशिश सी थी इसमें। राहीला इसकी तरफ खींचती चली गई। इसकी कोई बात नहीं टालती थी। वो इसे जगह जगह मुलाकातों के लिए बुलाने लगा। फिर एक शब को जब वो दोस्त के घर रहने का बहाना करके इसके साथ होटल के कमरे में पहुंची तो इसकी कैफियत अजीब थी। वो इसे पसंद करने लगी थी। वो भी इससे प्यार का धम बढ़ता था, मगर यूं रात को होटल के बंद कमरे में तन्हा मिलने से थोड़ा अजीब लगा। राहीला बुर्के में मलबूस होटल को कमरे में दाखिल हुई तो थोड़ी घबराई हुई थी, जबकि दूसरी तरफ वो रात रंगीन करने का मुकम्मल बंदोबस्त करके आया था। कमरे में शराब की एक मेहरबंद बोतल पड़ी, जिससे जाम भरकर वो चुस्कियां लेता रहा। इसकी आंखों में सुर्ख दौड़े तैरने लगे। अब इसकी नजरें राहीला के पुरशबाब बदन पर थी। राहीला नाजुक सी खूबसूरत लड़की थी। शराब पीकर वो इसे और भी खूबसूरत लगने लगी थी। फिर जब नदीम ने इसे सोफे पर से उठाकर बेड पर धकेला तो वो हवास बाख्ता हो गई। अगर ये सब शादी से पहले हो जाता तो वो अपनी ही नज़रों में गिर जाती। वो इससे पहले गुस्ताखियां करने लगा। फिर जब वो हर हद से गुजरने लगा तो राहीला ने इसे रोक लिया और पहले शादी की इल्तिजा की। वो बुरी तरह गुस्से में आ गया और ज़बरदस्ती पर उतर आया, मगर राहीला अड़ गई। इसे प्यार के वास्ते दिए कि अगर वो सच्चा है तो इससे पहले अपनी बीवी बनाए, फिर जो मर्जी करे। नाकामी के बाद वो बुरी तरह मुश्तइल होकर कमरे से निकल गया। और रात राहीला ने तन्हा कमरे में रोते हुए गुजारी। सुबह जब वो लटे पटे कदमों से घर जा रही थी तो इसे लगा वो मोहब्बत के इम्तिहान में हार गई है। शायद इसे वही करना चाहिए जो नदीम चाहता था, अपना आप इसे सौंप देना चाहिए। लेकिन इसका ये गम यकलख्त खुशी में बदल गया जब कुछ ही दिन बाद इसके लिए नदीम का प्रपोजल आया। नदीम अगरचा बेहद गुस्से में होटल के कमरे से निकला, मगर बाद में इसने ठंडे दिल से सोचा खूबसूरत थी और सबसे बढ़कर अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी और इनके जायदाद की वारिस थी। इससे शादी करके वो सब इसे मिल जाता। नदीम को इससे शादी घाटे का सौदा नहीं लगा। इसने अपने वालिदैन से बात की और रिश्ता भिजवा दिया। राहीला के पांव जमीन पर नहीं टिक रहे थे। इसकी मोहब्बत की जीत हुई थी। माँ को इस रिश्ते पर एतराज़ था। वो उसकी शादी अपने एक भतीजे से करना चाहती थी, मगर राहीला ने साफ इनकार कर दिया। वो इकलौती और लाडली थी जिसकी वो कोई बात न टालते थे। इन्हें इसकी जिद से मजबूर होकर घुटने टेकने पड़े। राहीला की शादी हो गई और कुछ दिनों बाद वो इस घर में शिफ्ट हो गई जो इसके बाबा ने जहेज में दिया था। मगर कुछ महीनों में ही नदीम की शख्सियत का हौल उतरने लगा। नदीम अंदर से वैसा नहीं था। इनके बात बात पे झगड़े होने लगे और बात मार पीट तक पहुंच गई। नदीम इसे तकलीफ देता था, मामूली बातों पे बेदरेख मारता था। कई बार जब वो इसे मारता तो वो सीधी सो नहीं पाती। कल भी इनका झगड़ा हुआ था। नदीम चाहता था वो अपने पेरेंट्स से 5 लाख रुपए ले। राहीला ने तामुल किया क्योंकि वो पिछले महीने 3 लाख मांग चुकी थी। तब भी नदीम ने इसे गालियां दी। पिछली रात काफ़ी गरां गुजरी थी। नदीम ने इसे देर तक सोने ना दिया। अपने नाजुक बदन पर बहुत से जख्म झेलने के बाद वो सो पाई थी। अब भी वो राहीला पे झुका, इस पर अपनी वहशत के निशान छोड़ रहा। ढीला सा गाउन इसने नीचे कर लिया था। इसे किसी कंधे अराया हो गए थे। वो इसकी तरफ मुड़ी, गाउन अपने कंधों पर ठीक किया और इसका चेहरा हाथों में थाम के जरा दूर किया। रात को आपका दिल नहीं भरा, वो आहिस्ता से बोली। इस निकाह और इसकी गाउन की डोरियां खोलने लगा। वो हल्की सी सुर हुई, आप लेट हो जाएंगे यूनिवर्सिटी के लिए। इस गाउन की थामते हुए
اسے یاد دلائے۔ اس کے بدن سے ٹھیسیں اٹھ رہی تھی۔ وہ اس کا محبوب تھا جس کا قرب رحیلہ کو پسند تھا، مگر وہ اسے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرتا تھا جس بات سے وہ نالاں تھی۔ اب بھی رحیلہ خود پہ ضبط کیے اسے ٹال رہی تھی۔ ندیم نے بے اختیار ٹائم دیکھا۔ واقعی زیادہ وقت نہیں تھا۔ اس نے گاؤن اتارنے کا ارادہ ترک کر دیا اور یہ کام رات پہ چھوڑ دیا۔ میں ناشتہ بناتی ہوں، آپ بھی اٹھ جائیں ورنہ دیر ہو جائے گی۔ وہ اپنے وجود کو سمیٹتے ہوئے اٹھی اور زخم وجود لیے اٹھی، بیٹھ کے قریب پڑے ہوئے چپل پہنے اور ایک نظر اس پہ ڈال کے گاؤن سنبھالتی واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ وہ بنا شرٹ کے سیدھا لیٹا ہوا اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ امی میں جا رہی ہوں، کہاں ہیں آپ؟ صدف دوپٹہ اوڑھ کر اپنا نازک سا اونی ہینڈ بیگ کندھے پر لٹکا کر لانچ میں آئی اور امی کو پکارا تھا۔ آج یونیورسٹی میں لیکچر کے طور پر اس کا پہلا دن تھا۔ وہ نقص سے تیار ہوئی، لمبے بال جوڑے کی شکل میں پش پر تھے۔ اس نے ہلکا سا میک اپ کر رکھا تھا اور ہونٹوں پہ ہلکی سی لپسٹک تھی۔ بے حد خوبصورت کامدار شلوار قمیض سوٹ میں اس کا متوازن بدن بھلا لگ رہا تھا۔ امی کچن سے ہاتھ پہنچتے ہوئے آئی تھی اور بے اختیار اس کی بلائیں لیتے ہوئے اس کا ماتھا چوما۔ جاؤ بیٹا، کب تک آؤ گی؟ وہ پوچھنے لگی۔ 4 بجے چھٹی ہوگی امی، تب ہی آؤں گی۔ اس نے امی کو خدا حافظ کہا اور بیرونی دروازے کی طرف بڑھائی اور پورچ میں کھڑی اپنی گاڑی کی طرف آئی۔ اپنی چھوٹی سی گاڑی اس نے سٹارٹ کی، تب تک چوکیدار نے گیٹ کھول دیا۔ وہ ڈرائیو کرتے ہوئے باہر آ گئی۔ آج یونیورسٹی کا پہلا دن تھا۔ وہ کافی ایکسائٹڈ تھی۔ اس کے والد آرمی آفیسر تھے۔ یہ بنگلہ انہیں ریٹائرمنٹ کے بعد ملا تھا جس میں وہ لوگ رہ رہے تھے۔ ابو 3 سال پہلے فوت ہو گئے تھے۔ پینشن کی رقم امی کو مل جاتی جس سے اچھا گزر بسر ہو جاتا۔ وہ بہن بھائیوں میں سب سے بڑی تھی، اس وجہ سے وہ کافی ذمہ داری محسوس کرتی تھی۔ اس سے چھوٹی نائی تھی جو کالج کے 2nd ایئر میں تھی، اور سب سے چھوٹا اکرم تھا جو میٹرک میں تھا۔ خوبصورت اور تمیزدار تھی، اس کے لیے بے شمار رشتے آئے تھے۔ امی کے اصرار کے باوجود اس نے سبھی منع کر دی اور اپنی توجہ تعلیم پر مرکوز رکھی۔ اپنے گھر کے بہت سے امور سنبھالتی۔ اگر وہ شادی کر کے چلی جاتی تو امی کے لیے سب سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ اکرم ابھی چھوٹا اور ناسمجھ اور ناہید الہڑ اور بیوقوف سی تھی۔ ان کے لیے سب صدف اپنی خوشیوں کا گلا گھونٹتے ہوئے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ یونیورسٹی گیٹ پر پہنچ کر اس نے اپنا فیکٹری کارڈ دکھایا تو اسے جانے کی اجازت مل گئی۔ گاڑی اندر لے جاتے ہوئے مینجمنٹ سائنس ڈپارٹمنٹ کے پارکنگ لاٹ میں آئی۔ گاڑی سے اتر کے اس نے بلڈنگ کی طرف دیکھا۔ 3 منزل سفید رنگ کی عمارت سامنے تھی جیسے سامنے ہری بھری باڑ لگی ہوئی تھی۔ وہ نیچے اتری، دھوپ کا چشمہ اوپر کر کے بالوں میں اٹکایا اور گاڑی لاک کر کے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی بلڈنگ کے اندر گئی۔ یہ کلاس روم کا ایریا تھا۔ ابھی صبح تھی اور کچھ ہی اسٹوڈنٹ نظر آ رہے تھے۔ اس نے ایک اسٹوڈنٹ کو روک کر آفس ایریا کا پوچھا۔ سیدھی جائیں، کوریڈور میں لیفٹ مڑ جائیں۔ اس نے راستہ سمجھایا تو صدف کنفیوز اس طرف بڑھ گئی۔ کوریڈور میں مڑ کے اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آفس ایریا کہاں ہے۔ قریب ایک آدمی اسٹائلش سے سوٹ بوٹ میں ملبوس فون پر گفتگو کر رہا تھا۔ وہ اس کی طرف بڑی۔ ایکسکیوز می، بات سنیں۔ ندیم دوست سے فون پر بات کر رہا تھا۔ اسے نسوانی آواز سے فون کو کان سے لگائے مڑا۔ وہ ٹھٹکا۔ لڑکی کافی تھی مگر قدرے پریشانی لگ رہی تھی۔ جی فرمائے، اس نے ایک ہی نظر میں اس کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اس ڈپارٹمنٹ کا آفس ایریا کہاں ہے؟ آفس ایریا تو یہی ہے، پر آپ کو کس سے ملنا ہے؟ ندیم نے اسے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ فون اس نے بند کر کے جیب میں ڈال لیا تھا۔ میں نیو ٹیچر ہوں، یہاں اپائنٹمنٹ ہوئی ہے میری۔ آج پہلا دن ہے تو آپ ہیں؟ اس نے سر تا پیر سے دیکھا، ایک لمبی سانس لی۔ وہ خوبصورت تھی۔ میرا نام ندیم ہے اور میں بھی یہاں ٹیچر ہوں۔ اچھا، میرا نام صدف ہے۔ وہ ہلکا سا مسکراتی دوپٹہ ٹھیک کیا۔ ابھی آفس تو نہیں کھلے اور پتہ نہیں آپ کو کون سا آفس دیا جائے گا، تب تک آپ چاہیں تو میرے آفس میں بیٹھ سکتی ہیں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ تصور میں پڑ گیا، یہاں بیٹھ تو نہ بیٹھے، آفس میں چلیں، ہم کولیگس ہیں۔ چند لمحے سوچنے کے بعد اس کے ہمراہ چل پڑی۔ ساتھ چلتے ہوئے وہ آفس تک آئے۔ ندیم دروازہ کھولنے لگا تو اپنا بیگ تھامے پاس ہی کھڑی تھی۔ اس کے بدن سے اٹھنے والے پرفیوم کی ہلکی سی مہک ندیم کو آئی جسے لمبا سانس لے کر اس نے اپنے اندر جذب کیا۔ اس کے وجود میں ہلچل سی ہونے لگی۔ نیکسٹ پارٹ کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔